131वां दिन पुराने अहद नामा में से आज की तिलावत कुज़ात की किताब उसका 12वां बाब पहली आयत से लेकर 13वें बाब की 25वीं आयत तक। तब इफ्राइम के लोग जमा होकर शुमाल की तरफ गए और इफ्ता से कहने लगे कि जब तू बनी अमून से जंग करने को गया तो हमको साथ चलने को क्यों ना बुलवाया, सो हम तेरे घर को तुझ समेत जलाएंगे। इफ्ता ने उनको जवाब दिया कि मेरा और मेरे लोगों का बड़ा झगड़ा बनी अमून के साथ हो रहा था, और जब मैंने तुमको बुलवाया तो तुमने उनके हाथ से मुझे ना बचाया। और जब मैंने ये देखा कि तुम मुझे नहीं बचाते तो मैंने अपनी जान हथेली पर रखी और बनी अमून के मुकाबला को चला, और खुदावन ने उनको मेरे हाथ में कर दिया। बस तुम आज के दिन मुझसे लड़ने को मेरे पास क्यों चले आए? तब इफ्ता सब जिलादियों को जमा करके इफ्राइमियों से लड़ा, और जिलादियों ने इफ्राइमियों को मार लिया, क्योंकि वो कहते थे कि तुम जिलादी इफ्राइम ही के भगोड़े हो जो इफ्राइमियों और मनस्सियों के दरमियान रहते हो। और जिलादियों ने इफ्राइमियों का रास्ता रोकने के लिए यरदन के घाटों को अपने कब्जा में कर लिया, और जो भागा हुआ इफ्राइमी कहता कि मुझे पार जाने दो, तो जिलादी उससे कहते कि क्या तू इफ्राइमी है? अगर वो जवाब देता नहीं, तो वो उससे कहते शिबुल्लत तो बोल, तो वो सिबुल्लत कहता, क्योंकि उससे उसका सही तलफ़ुज़ नहीं हो सकता था। तब वो उसे पकड़कर यरदन के घाटों पर कत्ल कर देते थे। सो उस वक्त 42,000 इफ्राइमी कत्ल हुए। और इफ्ता 6 बरस तक बनी इसराइल का काजी रहा। फिर जिलादी इफ्ता ने वफात पाई और जिलाद के शहरों में से एक में दफन हुआ। उसके बाद बैतलहम में इब्सान इसराइलियों का काजी हुआ। उसके 30 बेटे थे और 30 बेटियां उसने बाहर ब्याह दी, और बाहर से अपने बेटों के लिए 30 बेटियां ले आया। वो 7 बरस तक इसराइलियों का काजी रहा, और इब्सान मर गया और बैतलहम में दफन हुआ। और उसके बाद जबुलूनी एलोन इसराइल का काजी हुआ, और वह 10 बरस इसराइल का काजी रहा। और जबुलूनी एलोन मर गया और अयालून में, जो जबुलून के मुल्क में है, दफन हुआ। इसके बाद फिरातोनी हलील का बेटा अब्दून इसराइल का काजी हुआ, और उसके 40 बेटे और 30 पोते थे, जो 70 जवान गधों पर सवार होते थे। और वो 8 बरस इसराइलियों का काजी रहा। और फिरातोनी हलील का बेटा अब्दून मर गया, और अमालीकियों के कोहस्तानी इलाका में फिरातोन में, जो इफ्राइम के मुल्क में है, दफन हुआ। कुज़ात की किताब उसका 13वां बाब। और बनी इसराइल ने फिर खुदावंद के आगे बदी की, और खुदावंद ने उनको 40 बरस तक फिलिस्तियों के हाथ में कर दिया। और दानियों के घराने में सुरा का एक शख्स था जिसका नाम मनोहा था। उसकी बीवी बांझ थी, सो उसके कोई बच्चा ना हुआ। और खुदावंद के फरिश्ता ने उस औरत को दिखाई देकर उससे कहा, देख तू बांझ है और तेरे बच्चा नहीं होता, पर तू हामिला होगी और तेरे बेटा होगा। सो खबरदार, मैं या नशा की चीज ना पीना और ना कोई नापाक चीज खाना, क्योंकि देख तू हामिला होगी और तेरे बेटा होगा। उसके सर पर कभी उस तरह ना फिरे, इसलिए कि वो लड़का पेट ही से खुदा का नजीर होगा, और वो इसराइलियों को फिलिस्तियों के हाथ से रिहाई देना शुरू करेगा। उस औरत ने जाकर अपने शौहर से कहा कि एक मर्दे खुदा मेरे पास आया। उसकी सूरत खुदा के फरिश्ता की सूरत की तरह निहायत मुहीब थी, और मैंने उससे नहीं पूछा कि तू कहाँ का है, और ना उसने मुझे अपना नाम बताया। पर उसने मुझसे कहा, देख तू हामिला होगी और तेरे बेटा होगा। सो तू मैं या नशा की चीज ना पीना और ना कोई नापाक चीज खाना, क्योंकि वो लड़का पेट ही से अपने मरने के दिन तक
خدا کا نذیر رہے گا۔ تب منوہا نے خداوند سے درخواست کی اور کہا، اے میرے مالک، میں تیری منت کرتا ہوں کہ وہ مرد خدا جسے تو نے بھیجا تھا ہمارے پاس پھر آئے اور ہم کو سکھائے کہ ہم اس لڑکے سے جو پیدا ہونے کو ہے کیا کریں۔ اور خدا نے منوہا کی عرض سنی، اور خدا کا فرشتہ اس عورت کے پاس جب وہ کھیت میں بیٹھی تھی پھر آیا، پر اس کا شوہر منوہا اس کے ساتھ نہیں تھا۔ سو اس عورت نے جلدی کی اور دوڑ کر اپنے شوہر کو خبر دی اور اس سے کہا، دیکھ، وہی مرد جو اس دن میرے پاس آیا تھا اب پھر مجھے دکھائی دیا۔ تب منوہا اٹھ کر اپنی بیوی کے پیچھے پیچھے چلا اور اس مرد کے پاس آ کر اس سے کہا، کیا تو وہی مرد ہے جس نے اس عورت سے باتیں کی تھی؟ اس نے کہا، میں وہی ہوں۔ تب منوہا نے کہا، تیری باتیں پوری ہوں، پر اس لڑکے کا کیسا طور و طریق اور کیا کام ہوگا؟ خداوند کے فرشتہ نے منوہا سے کہا، ان سب چیزوں سے جن کا ذکر میں نے اس عورت سے کیا یہ پرہیز کرے۔ وہ ایسی کوئی چیز جو طاق سے پیدا ہوتی ہے نہ کھائے، اور میں یا نشہ کی چیز نہ پیے، اور نہ کوئی ناپاک چیز کھائے، اور جو کچھ میں نے اسے حکم دیا یہ اسے مانے۔ منوہا نے خداوند کے فرشتہ سے کہا کہ اجازت ہو تو ہم تجھ کو روک لیں اور بکری کا ایک بچہ تیرے لیے تیار کریں۔ تب خداوند کے فرشتہ نے منوہا کو جواب دیا کہ اگر تو مجھے روک بھی لے تو بھی میں تیری روٹی نہیں کھانے کا، پر اگر تو سوختنی قربانی تیار کرنا چاہے تو تجھے لازم ہے کہ اسے خداوند کے لیے گزرانے، کیونکہ منوہا نہیں جانتا تھا کہ وہ خداوند کا فرشتہ ہے۔ پھر منوہا نے خداوند کے فرشتہ سے کہا کہ تیرا نام کیا ہے، تاکہ جب تیری باتیں پوری ہوں تو ہم تیرا اکرام کر سکیں۔ خداوند کے فرشتہ نے اس سے کہا، تو کیوں میرا نام پوچھتا ہے، کیونکہ وہ تو عجیب ہے۔ تب منوہا نے بکری کا وہ بچہ ماں اس کی نظر کی قربانی کے لے کر ایک چٹان پر خداوند کے لیے ان کو گزرانا، اور فرشتہ نے منوہا اور اس کی بیوی کے دیکھتے دیکھتے عجیب کام کیا، کیونکہ ایسا ہوا کہ جب شعلہ مذبح پر سے آسمان کی طرف اٹھا تو خداوند کا فرشتہ مذبح کے شعلہ میں ہو کر اوپر چلا گیا، اور منوہا اور اس کی بیوی دیکھ کر اوندھے منہ زمین پر گرے۔ پر خداوند کا فرشتہ نہ پھر منوہا کو دکھائی دیا نہ اس کی بیوی کو۔ تب منوہا نے جانا کہ وہ خداوند کا فرشتہ تھا۔ اور منوہا نے اپنی بیوی سے کہا، ہم اب ضرور مر جائیں گے کیونکہ ہم نے خدا کو دیکھا۔ اس کی بیوی نے اس سے کہا، اگر خداوند یہی چاہتا کہ ہم کو مار دے تو سوختنی اور نظر کی قربانی ہمارے ہاتھ سے قبول نہ کرتا، اور نہ ہم کو یہ واقعات دکھاتا اور نہ ہم سے ایسی باتیں کہتا۔ اور اس عورت کے ایک بیٹا ہوا، اور اس نے اس کا نام سمسون رکھا، اور وہ لڑکا بڑا، اور خداوند نے اسے برکت دی، اور خداوند کی روح اسے مہنےدان میں جو سرا اور استال کے درمیان ہے تحریک دینے لگی۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔